महानूर के असर हेडलाइंस आपने जान ली। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि शहर बादलों के बसेरों के साथ सख्त हफ्स की लपेट में है, जबकि शहर का दर्जा हरारत 37 शिद्दत 47 डिग्री तक महसूस की जा रही है। महकमा मौसमियात ने आज रात से बादल बरसने की पेशगोई कर रखी है। मौसम का मजीद अहवाल बताएंगे मोहम्मद आकिब। जी आकिब बताइएगा। जी बिल्कुल, शहर लाहौर में सुबह से ही बादलों के डेरे हैं और सूरज और बादलों के दरमियान जो है वो आंख मचोले भी जारी है, लेकिन हब्स की शिद्दत जो है वो काफ़ी ज़्यादा महसूस की जा रही है, जिसकी वजह से शहरी भी जो है वो काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे हैं। अगर टेम्परेचर के हवाले से बात करें तो इस वक्त शहर का टेम्परेचर जो है वो 37 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि इसकी शिद्दत जो है 48 डिग्री सेंटीग्रेड जैसी रिकॉर्ड की जा रही है। जबकि हवा में नमी का तनासुब जो है वो 49% है, जबकि हवाएं जो हैं वो 6 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से चल रही हैं। हवाएं तकरीबन ना चलने की वजह से हब्स जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा है और लोग नढाल हैं, पसीने से शराबूर हैं और ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल कर रहे हैं सुबह से ही। जबकि महकमा मौसमियात की जानिब से आज रात से जो है वो बारिशों के स्पेल की पेशगोई की गई है, क्योंकि आज सुबह से ही जो है वो लाहौर के उफ़क़ पर जो है वो बादलों के डेरे हैं और सूरज और बादलों के दरमियान जो है वो आंख मचोली जारी है और किसी वक्त भी बादल जो है वो बरस सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल जो है वो हब्स की शिद्दत बहुत ज़्यादा महसूस की जा रही है, जिसके बाइस शहरी जो हैं वो परेशान है। जबकि अगर महकमा सेहत के हवाले से बात करें तो महकमा सेहत ने एहतियाती तदाबीर पर अमल करने का कहा है। PDMA ने जो है वो मुख्तलिफ दरियाओं में सैलाबी सूरत हाल के मतलब आगाह किया है और कुछ इलाकों में सैलाब से निपटने के लिए पहले ही एहतियाती तदाबीर अपनाने का कह दिया है। इस तरह अभी मौसम जो है फ़िलहाल शहर लाहौर का काफ़ी गर्म है, लेकिन आज रात से जो है वो महकमा मौसमियात की जानिब से अगले 4 रोज़ तक बारिशों की प्रेडिक्शन की गई है। जी बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताएं कि पंजाब काउंटर नारकोटिक्स फोर्स और इंटेलिजेंस ब्यूरो की मुश्तरका कार्रवाई नेटवर्क के सरगना समेत 4 मुलजमान गिरफ्तार, करोड़ों रुपए मालियत की 15 किलोग्राम मुनिशात भी बरामद कर ली गई। CNF का कहना था कि कोयटा से पंजाब तक मुनिशात की सप्लाई चेन मुकम्मल तौर पर तोड़ दी गई है। आपको बताएं कि पंजाब काउंटर नारकोटिक्स फोर्स और इंटेलिजेंस ब्यूरो की मुश्तरका कार्रवाई सामने आई है। नेटवर्क के सरगना समेत 4 मुलजमान गिरफ्तार। मजीद जानेंगे मुदस्सिर हुसैन से। जी मुदस्सिर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, पंजाब काउंटर नारकोटिक्स फोर्स और इंटेलिजेंस ब्यूरो ने मिलकर का ये कार्रवाई की है। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में नेटवर्क के सरगना समेत 4 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया है। CNF के मुताबिक मुलजमान के कब्जे से करोड़ों रुपए मालियत की 15 किलोग्राम आला मेयार की आइस बरामद की है। कोयटा से पंजाब तक मुनिशात की सप्लाई चेन मुकम्मल तौर पर तोड़ दी गई है। मुलजमान मुल्तान और साहिवाल डिवीजन के करीबी इदारों को मंशियात फराहम करने में मुलव्वस है। CNF के मुताबिक इब्तदाई कार्रवाई में 10 किलोग्राम आइस समेत 2 मुलजमान को गिरफ्तार किया गया है। दूसरे मरहले में सरगना मामला और इसका सूरत का रजवान को भी गिरफ्तार किया गया है और मजीद इनसे 5 किलोग्राम आइस जो है वो बरामद की गई है। गिरफ्तार सरगना ने बलोचिस्तान में मंशियात से बराह रास्त माली और सफाई रवाबत का भी दौरान तफ्तीश इंकशाफ किया है और मुलजमान से मजीद तफ्तीश का जो अमल है वो जारी है। जी मुदस्सिर हुसैन, बहुत शुक्रिया आपका। लाहौर और टेक्सला रेलवे स्टेशन की बहाली और जदीद सहूलियात की फराहमी के लिए पाकिस्तान रेलवेज ने जामिया मास्टर प्लान्स को हतमी शक्ल दे दी है, जबकि मनसूबों की तकमील में पंजाब हुकूमत पाकिस्तान रेलवेज को मुकम्मल ताउन फराम करेगी। वफाकी वजीर हनीफ अब्बासी का कहना था कि मनसूबों का मकसद तारीखी इमारतों की असली शनाख्त, फ़न तामीर और सकाफती अहमियत को महफूज रखना है। ये मनसूबे कौमी और तारीखी विरसे के तहफ़्फ़ुज़ में अहम किरदार अदा करेंगे। आपको बताएं कि लाहौर और टेक्सला रेलवे स्टेशन की बहाली और जदीद सहूलियात की फराहमी के लिए पाकिस्तान रेलवेज ने जामे मास्टर प्लान्स को हतमी शक्ल दे दी है, जबकि मनसूबों की तकमील में पंजाब हुकूमत पाकिस्तान रेलवेज को मुकम्मल ताउन फराम करेगी। वफाकी वजीर हनीफ अब्बासी का कहना था कि मनसूबों का मकसद तारीखी इमारतों की असली शनाख्त, फ़न तामीर और सकाफती अहमियत को महफूज रखना है। ये मनसूबे कौमी और तारीखी विरसे के तहफ़्फ़ुज़ में अहम किरदार अदा करेंगे। नौरीन नियाज़ी के बयान को लेकर अवाम में गम व गुस्सा पाया जाता है। बानी PTI की बहन ने ऐसे बयानात दिए जो भारतीय मीडिया की जीनत बने। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ का तकरीब से खिताब बोले, PTI के मनफी हथकंडे इस्तेमाल करने की सियासत दफन हो चुकी है। पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश करने वालों को हमेशा रुसवाई का सामना करना पड़ा। ये अपनी सियासत की खातिर पाकिस्तान को बदनाम करना चाहते हैं। खैबर पख्तूनख्वा के मसाइल पर
انہوں نے کبھی تنقید نہیں کی۔ مزید کہا کہ پاکستان ہے تو سب کچھ قائم ہے۔ آج پوری دنیا میں پاکستان کی عزت و وقار میں اضافہ ہوا ہے۔ مزید کیا کہا آپ کو سنواتے ہیں۔ ایک محترمہ نورین نیازی صاحبہ کا بیان سامنے آیا ہے، اپنے بھائی کی سیاست کے پیچھے جو کہتے ہیں کہ فلاں نہیں تو پاکستان نہیں، اب وہ مارکہ حق پہ سوال اٹھانا شروع ہو گئے ہیں۔ اب وہ ایسے بیانات دیتے ہیں جو بھارتی میڈیا کی زینت بنتے ہیں اور انڈین میڈیا ان بیانات کو اٹھاتا ہے۔ یہ ساری سیاست، یہ ساری وزارتیں، یہ حکومتیں، یہ اپوزیشن، یہ عہدے، یہ پاکستان ہے تو یہ سب کچھ قائم ہے، اگر پاکستان نہیں تو کچھ نہیں۔ اور ان کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس طرح کی بات کریں گے تو یہ شاید سیاست چمکے گی۔ آپ کی سیاست دفن ہو چکی ہے، آپ کی پارٹی انتشار کا شکار ہے، آپس میں بدست و گریباں ہیں، 25 گروپ بن چکے ہیں۔ آپ کی کے پی کی حکومت خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہے، کوئی وزیر ہیلی کاپٹر سے اتر رہا ہے، کوئی شانہ اخراجات کیے جا رہے ہیں، عوام کی کوئی فکر نہیں ہے۔ آج آ کے دیکھیں کہ الحمدللہ جس طریقے سے مسلم لیگ نون نے خدمت کی، ہمیشہ سیاست کی ہے، یہ کسی کو حق نہیں ہے کہ وہ یہ کہے کہ ہجرت کرنے والوں کی ہم یہ سیٹیں ختم کریں گے۔ کسی میں یہ دم نہیں ہے، کیونکہ یہ اتنے ہی کشمیری ہیں جتنے آپ کشمیری ہیں۔ آگے بڑھے اور اب آپ کو بتائیں کہ چیئرمین کل مصالح علماء بورڈ مولانا محمد عاصم مخدوم کی صوبائی وزیر قانون رانا محمد اقبال سے ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں امن و امان کی صورتحال پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ صوبائی وزیر قانون رانا محمد اقبال نے مولانا محمد عاصم مخدوم کی بین المذاہب خدمات کو سراہا۔ علامہ قاری خالد محمود چودھری اشفاق احمد بھی ملاقات میں شامل تھے۔ رانا محمد اقبال کا کہنا ہے کہ پاکستان میں تمام مذاہب کے ماننے والے بستے ہیں، بین المذاہب رواداری کے فروغ سے پاکستان کا نام روشن ہوا۔ مولانا محمد عاصم مخدوم کا کہنا ہے کہ ملک میں قیام امن کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ چیئرمین کل مصالح علماء بورڈ مولانا محمد عاصم مخدوم کی صوبائی وزیر قانون رانا محمد اقبال سے یہ ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں امن و امان کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ صوبائی وزیر قانون رانا محمد اقبال نے مولانا محمد عاصم مخدوم کی بین المذاہب خدمات کو بھی سراہا۔ علامہ قاری خالد محمود چودھری اشفاق احمد بھی ملاقات میں شامل تھے۔ رانا محمد اقبال کا کہنا ہے کہ پاکستان میں تمام مذاہب کے ماننے والے بستے ہیں، بین المذاہب رواداری کے فروغ سے پاکستان کا نام روشن ہوا ہے۔ مولانا محمد عاصم مخدوم کا کہنا ہے کہ ملک میں قیام امن کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں۔ پنجاب میں مانسون بارشوں کے پیش نظر ممکنہ سیلابی صورتحال، 20 سے 24 جولائی تک دریاؤں میں پانی کی سطح بلند ہونے کا خدشہ۔ پی ڈی ایم اے نے ہائی الرٹ جاری کر دیا، جبکہ دریائے چناب، جہلم، راوی اور ملحقہ ندی نالوں میں سیلاب کی بھی وارننگ ہے۔ ملحقہ ندی نالوں میں سیلاب اور اربن فلڈنگ کا بھی خدشہ ہے۔ متعلقہ اداروں کو پیشگی انتظامات مکمل کرنے اور شہریوں کو حفاظتی ہدایات پر عمل کرنے کی ہدایت بھی جاری کر دی گئی۔ پنجاب میں ممکنہ سیلابی صورتحال، پی ڈی ایم اے کا ہائی الرٹ، 20 سے 24 جولائی تک دریاؤں میں پانی کی سطح بلند ہونے کا خدشہ۔ دریائے چناب، جہلم، راوی اور ملحقہ ندی نالوں میں سیلاب کی وارننگ۔ مرالہ کے مقام پر دریائے چناب میں اونچے درجے کے سیلاب کا امکان۔ ڈیرہ غازی خان کے رود کوہیوں میں فلیش فلڈنگ کا خدشہ۔ لاہور، گوجرانوالہ، سیالکوٹ سمیت متعدد شہروں میں اربن فلڈنگ کا الرٹ۔ کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز، واسا اور ریسکیو 1122 کو ہائی الرٹ۔ ریسکیو ٹیموں، مشینری اور امدادی وسائل کو تیار رکھنے کی ہدایت۔ دریاؤں کے کنارے آباد افراد کے بروقت انخلاء کی ہدایت۔ پی ڈی ایم اے نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ حفاظتی ہدایات پر عمل کریں۔ ہنگامی صورتحال میں انتظامیہ